अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और खुश होंगे। नॉवल हो या कोई भी बुक हो, मुझे पढ़ना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो आजकल मैं एक नॉवल पढ़ रही थी और उसरी युसरा, तो उसमें सारा ये एक आयत है जो उसको तशरीह किया हुआ है कि हर मुश्किल के साथ आसानी है, बेशक हर दुश्वारी के साथ आसानी है। इस चीज़ के बारे में उसमें सारा बताया हुआ है और यही मैं पढ़ रही थी तो मेरे ज़हन में बहुत सी चीज़ें थी जो आ रही थी, जिनसे जो मैं सोच रही थी कि मैं शेयर करूं, क्योंकि काफ़ी कुछ सोच सोच के ना इंसान जो अपना ईमान है उसको डगमगा लेता है। क्योंकि जब हम पे कोई मुश्किल आती है तो हम उसको हमेशा नेगेटिव में लेते हैं और उल्टा सीधा सोच लेते हैं, जबकि हम अच्छा भी सोच सकते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो मुश्किल को किसी पॉजिटिव वे के तरह देखते हैं। ज़्यादातर लोग हमेशा मुश्किल को एक तल्ख़ तजुर्बा ही समझते हैं। हो सकता है जो मुश्किल हम पे आई है वो हमारे लिए बहुत सी आसानियाँ लेकर आएगी, और वैसे भी जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि हे मुश्किल के साथ आसानी है, तो ये मुमकिन ही नहीं हो सकता कि हम पे कोई मुश्किल आए और उसके बाद कोई आसानी ना हो। जैसे कहते हैं ना कि हर रात के बाद सवेरा है, हर अंधेरे के बाद उजाला है, तो इसी तरह हर मुश्किल के बाद एक आसानी ज़रूर है। बस हमें समझने की देर होती है। हमें समझना चाहिए अपनी ऊपर आई हुई आजमाइशों और मुश्किलों को, कि हमें उनसे कैसे निपटना है, कैसे उससे निकलना है। तकलीफ़ जब हद से बढ़ जाती है, आपको लगता है कि आप बर्दाश्त नहीं कर पाओगे और ये आपकी बर्दाश्त से बाहर की तकलीफ़ है, तो इस हालत में आप अल्लाह ताला के करीब हो जाते हो, अल्लाह ताला के आगे रोते हो, गिड़गिड़ाते हो और सजदे में दुआएं मांगते हो, उससे मदद मांगते हो, अपने दिल का सुकून मांगते हो। तो इसका मतलब है ये आप पे आजमाइश आई है, और जब आजमाइश हम पे आती है हम अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं। तो जब हम अल्लाह ताला के करीब होते हैं तो हमें किस तरह से नवाजता है, हमें इसका अंदाज़ा ही नहीं हो पाता। हमें लगता है कि जो चीज़ हमसे छिन चुकी है, हमारा इसके बिना गुजारा नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे लिए इससे बेहतरीन सोचा हुआ होता है और इससे ज़्यादा अच्छा हमें मिल जाता है। जैसे निम्रा अहमद ने एक नावल में कहा था कि हम मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, लेकिन हम ज़ुबान से वही कहेंगे जो अल्लाह ताला हमसे सुनना चाहता है। यानी अल्लाह ताला हमसे अपने बारे में अपनी तारीफ़ सुनना चाहता है। वो चाहता है कि बंदा मेरा शुक्र अदा करे कि अगर एक उसके पास नेमत नहीं है तो उसके पास हज़ार नेमतें हैं शुक्र अदा करने के लिए। हमें किसी एक चीज़ के पीछे अपनी बाकी की नेमतों को, बाकी की खुशियों को ख़राब नहीं करना चाहिए। तो जब भी कोई मुश्किल आती है उसमें हमेशा सबसे पहले ये देखने की कोशिश करें कि इसमें हमारे लिए अच्छाई क्या है। उस वक्त हमें अच्छाई नज़र नहीं आती, हमें पता भी नहीं चलता, क्योंकि हम लोग इंसान हैं, बेसब्रे हैं। हम लोग सिर्फ वही देखते हैं जो हमें नज़र आ रहा होता है। किसी चीज़ की मसलहत को या किसी चीज़ में छुपी अच्छाई को हम लोग समझने या देखने की कोशिश नहीं करते। तो ये हमें बहुत बाद में जाके पता चलता है जो उस वक्त हमारे साथ हुआ वो हमारे लिए कितना बेहतरीन था। अगर उस वक्त हमारे साथ वो सब कुछ ना होता जिसने हमें इतना तोड़ दिया था, इतनी तकलीफ़ दी थी, तो आज जो हम खुशी महसूस करें, आज जो हमें चीज़ मिली है, तो ये उससे बहुत ही बेहतरीन है। तो अगर आप पे कोई भी मुश्किल परेशानी जब आती है तो आप सब्र से सिर्फ दुआ करें, दुआ में अल्लाह ताला से मांगें, तो आपको अल्लाह ताला उस सब्र का इनाम ज़रूर देंगे और आपको एक ना एक दिन उसका फल ज़रूर मिलेगा। बशर्ते ये कि आप बिना किसी शिकवे शिकायत के उस सब्र को बरकरार रखें, उस पर कायम रहें। लोगों से हमेशा अच्छाई की ही बातें करते रहें और कभी भी अपनी किसी मुश्किल का, अपनी किसी परेशानी का तज़किरा सरेआम ना करते फिरें। अल्लाह ताला ने जब हमें दुख दिए हैं तो उसके साथ अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत सी आसानियाँ और बहुत सी जो ख्वाहिशें हमारी दबी हुई होती हैं वो हमें देने के लिए रखी हुई होती हैं, लेकिन वो हमें तब ही मिलती हैं जब उसका वक्त होता है। और अल्लाह ताला ये देखते हैं कि ये बंदा कितनी देर तक मेरा इंतज़ार करता है, कितनी देर तक सब्र करता है और कितनी देर तक मेरा शुक्रगुज़ार रहता है।
کیونکہ ہم لوگوں کی عادت ہوتی ہے، ہم لوگ صرف وقتی طور پہ شکر گزار ہو جاتے ہیں اور شکر کرنے لگتے ہیں، لیکن جب تھوڑی سی مشکل یا پریشانی آ جاتی ہے تو ہمارے جو شکوے شکایتیں ہیں وہ ختم ہی نہیں ہوتے کہ ہم بڑے مظلوم ہیں، ہم نے یہ سہ لیا، ہم نے وہ سہ لیا، جبکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ہم سے 1000 گنا درجے زیادہ دکھ اور پریشانیاں دیکھی ہوتی ہیں، اور ہم لوگوں کو صرف اپنی پریشانیاں، اپنے دکھ ہی زیادہ بڑے لگتے ہیں۔ ویسے جب کبھی آپ کو لگے کہ آپ بہت ہی زیادہ دکھ ہیں، پریشان ہیں، اور آپ کو بہت ہی زیادہ غم نے گھیرا ہوا ہے، یا دوسرے لوگ بہت خوش ہیں، تو آپ تھوڑی سی اپنی آنکھوں کو کھول کے ادھر ادھر نظر دوڑائیں گے تو آپ کو کافی سارے لوگ اپنے غم کو چھپاتے ہوئے دوسروں کے سامنے ہنستے مسکراتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو اپنے اندر بھی یہ خوبی پیدا کریں کہ جو غم ہے وہ صرف آپ کا ہے، آپ کا اپنا ہے۔ اگر کسی کے ساتھ آپ نے شیئر کرنا ہے تو وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، تو آپ نے صرف اس کے ساتھ ہی شیئر کرنا ہے۔ تو ادھر ادھر لوگوں کے سامنے اپنے دل کا غم ہلکا کرنے کی بجائے آپ صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے غم کو ہلکا کریں، اپنے دل کو ہلکا کریں، تو آپ کو سکون بھی ملے گا، اطمینان بھی ملے گا، اور جب سجدے میں جائیں گے، نفل پڑھیں گے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب الگ ملے گا۔ تو اس طرح سے ہمارے جو ڈبل ٹرپل کام ہو جاتے ہیں، ہمارا دل ہلکا ہو جاتا ہے، ہماری جو مشکلیں ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں، اور نفل پڑھنے سے ہمیں ثواب بھی ملنے لگ جاتا ہے۔ مومن کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، یہ بھی ایک بہت لمبا ٹاپک بن جاتا ہے، اس پہ ہم پھر کبھی بات کریں گے۔ فی الحال آپ نے اپنے ذہن میں یہی بٹھا کے رکھنا ہے کہ کوئی آپ پہ اگر مشکل پریشانی آئی ہے تو اس کے ساتھ لازمی کوئی نہ کوئی اچھائی بھی آئے گی، کوئی نہ کوئی آسانی بھی ضرور ہوگی، بس آپ کو غور کرنے کی دیر ہے، آپ کو سمجھنے کی دیر ہے۔ اپنا جو تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط رکھیں، اور قرآن پاک کو سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ قرآن پاک کے اندر بہت سی ایسی باتیں ہیں جو بظاہر تو ہم پڑھ چکے ہیں لیکن ہمیں وہ سمجھ نہیں آتی، ان کو ڈیپلی سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور سمجھ کے پڑھیں۔ کہتے ہیں نا ایک پہیلی ہے اور اس کو سولو کرنا ہے، تو بس یہی قرآن پاک کے ساتھ ہے، جتنا آپ غور و فکر کر کے پڑھیں گے آپ کو اتنی ہی سمجھ آئے گی اور آپ کو اپنی مشکلیں آسان ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ خود سے یہ وعدہ کریں کہ ہر مشکل میں خود کو پازیٹیو ہی رکھیں گے اور پازیٹیو ہی سوچیں گے۔ تو یہاں پہ آج جو باتیں ہیں وہ ختم ہوتی ہیں اور ہم اپنا ولاگ سٹارٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ آج کچھ بھی خاص روٹین نہیں تھی اور خاص کوئی کام نہیں کیا تھا، کیونکہ لائٹ بہت ہی زیادہ جا رہی ہے تو اس کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں، کبھی پانی نہیں ہے، کبھی لائٹ نہیں ہے، تو بہت سے کام ہیں جو پڑے رہ جاتے ہیں، تو اس لیے سوچا کچھ باتیں ہیں جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، تو وہی آج میں نے کی تھی، اور ساتھ کھانا بنا لیا تھا میں نے۔ آج ہم نے بنائے تھے مونگی مسروں کی دال چاول، میرے تو بہت ہی زیادہ فیوریٹ ہے اور بچے بھی بہت شوق سے کھا لیتے ہیں، ساتھ سیلڈ ہو تو کیا ہی بات ہے، لیکن اس وقت میرے پاس سلاد نہیں تھی تو میں نے بس پیاز ہی کاٹے تھے اور اس میں نمک، کالی مرچ اور لیمن ڈال کے اچھے سے مکس کر لیا تھا، اور پھر میں مزے سے لے کے بیٹھ گئی تھی کھانے کے لیے، تو پھر میرے بیٹے نے آ کے مجھے ڈسٹرب کر دیا، اور اس طرح میرا جو ایک دن کا ولاگ ہے یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ آپ کو پسند آئے تو آپ ویڈیو کو لائک، شیئر، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ میں آپ سے پھر ملوں گی ایسی کسی نئی روٹین، نئے ولاگ، نئی باتوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔